बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, तुम्हारी बार बार मांगी मनपसंद चीज़ नसीब में है या नहीं, अल्लाह 4 इशारे पहले दिखाता है। प्यारे अजीज दोस्तों, इस वीडियो को बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हर इंसान जब अपनी ख्वाहिशों और खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और अपने दिल का हर दर्द, हर ख्वाहिश अल्लाह के सामने बड़ी ईमान से बयान करता है, तो अक्सर उसका दिल बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि जिस चीज़ का ख्याल उसे बार बार सता रहा है, क्या अल्लाह उसे करेगा या नहीं। तो याद रखो कि जब अल्लाह तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा चीज़ देना चाहता है प्यारे दोस्तों, तो ये 4 ख़ास इशारे तुम्हें ज़रूर जाहिर करता है। प्यारे दोस्तों, बाज़ दफ़ा चीज़ें कितनी ही नामुमकिन नज़र आ रही हों, लेकिन एक बात जहन नशीन कर लें कि मौजूदे होते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, उन ख़ास लोगों के लिए जिनके ख़ास अमल अल्लाह से कुन कहलवा ही लेते हैं, और पहला अमल अल्लाह पर तवक्कल है। याद रखो, तवक्कल वो रास्ता है जिसके जरिए आग ठंडी कर दी जाती है। प्यारे दोस्तों, जो दरिया में रास्ता बनवा देता है, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है, जो शदीद तूफ़ानों में कश्ती नूह पहाड़ लगवा देता है, जब तुम अल्लाह पर तवक्कल करते हो प्यारे दोस्तों, तो अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो इस तरह ना कहो कि अल्लाह अगर तू चाहे तो मुझे अता कर, और अगर तू चाहे तो मुझ पर रहमत फरमा। प्यारे दोस्तों, साथ अल्लाह से दुआ करो, क्योंकि अल्लाह जो करता है वो बेहतरीन करता है। और अगर तुम ये सोच रहे हो कि जिस मनचाही चीज़ का ख्याल तुम्हें बार बार आ रहा है, क्या वो तुम्हारे नसीब में है या नहीं। प्यारे अजीज दोस्तों, अल्लाह ताला तुम्हें क्या देना चाहता है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला तुम्हें क्या देना चाहता है, तो पहले ये एक बात ज़रूर जान लो कि हर सूरत हाल के 2 पहलू होते हैं। उसको मुतमईन करो जो तुम्हें सच्चाई और अच्छाई को देखने की इजाज़त देता है प्यारे दोस्तों, और जो मुसीबत से तुम्हें बाहर निकाल सकता है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं कि लोगों के बेरवैये और धोखों की वजह से हार दिया जाए। ज़िंदगी तो रब की अमानत है। तुमसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का मालिक है प्यारे दोस्तों। और सबसे बड़ा सच तो ये है कि इंसान जो कोई भी हो, अगर वो कुछ करने का इरादा कर ले और अल्लाह से दुआ भी करे तो वो होकर ही रहता है। तुम्हारी दुआ की कबूलियत की एक ख़ास अलामत ये भी है कि तुम्हारी दुआ तुम्हें बदलना शुरू कर देती है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, कबूलियत का इशारा है कि जब तुम कुछ करने का इरादा कर लो और किसी भी चीज़ का खौफ ना खाओ। प्यारे अजीज दोस्तों, सिवाय अल्लाह के और अपनी मंजिल को पाने में कभी हिम्मत ना हारो, चाहे रास्ते कितने ही मुश्किल हों। प्यारे दोस्तों, तुम अपना सफ़र जारी रखो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम रखो, तो खूबसूरत मौजूदे भी तुम्हारा मुकद्दर बन जाते। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला तो कुरान में तुम्हें इसका इशारा दे रहा है कि मैं अपने बंदे को वो दूंगा जिसकी वो कोशिश करेगा। प्यारे दोस्तों, और अगर तुम्हारे दिल में शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा हो तो अल्लाह से पनाह मांगो, बेशक वो खूब सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। प्यारे दोस्तों, याद रखो तुम्हारी किस्मत का लिखा हुआ चल कर आता है, और अगर वो ना आए तो तुम्हें वहाँ बुला लिया जाता है। जहाँ से तुम सोचना ख़त्म कर देते हो, वहीं से अल्लाह की तदबीर काम करना शुरू कर देती है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, और जो चीज़ तुम्हारे वहम गुमान में भी नहीं होती, वही तुम्हारी किस्मत में लिखी होती है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला फरमाता है, कसम है आसमान की और रात के नमूदार होने की, कोई जान ऐसी नहीं जिस पर वो निगहबान ना हो। जानते हो, अल्लाह अच्छे के साथ कभी बुरा नहीं करता। हाँ, अच्छों के इम्तिहान ज़्यादा होते हैं, और जिनके इम्तिहान ज़्यादा होते हैं उनके दर्जा भी बड़े बुलंद होते हैं। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है,
ابن آدم تو میری عبادت کے لیے تیار ہو جا، میں تیرا سینہ بے نیازی سے بھر دوں گا اور تیری محتاج کی دور کر دوں گا اور تیری دعا کو قبول فرما لوں گا۔ جانتے ہو اللہ کن لوگوں کو معجزات کی راہ دکھاتا ہے، اس کے کیا اشارے ہیں۔ یاد رکھو جس طرح دل کا خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے، بالکل اسی طرح تہجد کا وقت خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے۔ اس وقت وہ رب اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہو کر تمہیں اس سے قریب کر کے تمہاری باتوں کو بڑی غور سے سنتا ہے۔ پیارے دوستو، کیونکہ تہجد تو ہے ہی عطا کا دروازہ، تو اگر آج تمہاری پسندیدہ چیز کی تڑپ تمہیں تہجد تک لے گئی ہے تو یہ اس بات کا باج اشارہ ہے کہ اللہ نے تمہیں خود ان مقبول ساتھ میں مانگنے کی توفیق عطا کی ہے۔ پیارے دوستو، وہ اعلیٰ ظرف اور مہربان رب بہت جلد تمہاری مشکلوں سے ہی ان کا حل نکال کر ناممکن کو ممکن میں بدلنے والا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، اور جانتے ہو کہ تمہاری پسندیدہ چیز ملنے کا ایک خاص اشارہ یہ بھی ہے کہ جب تم زمین و آسمان کے خالق کے آگے بے بس ہو کر ندامت کے آنسو بہاتے ہو تو وہ مہربان تمہارے بند لبوں کی اور گرتے آنسو کی بولی پر قربان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے کرم سے تمہارے لیے معجزوں کے ایسے دروازے کھولتا ہے جو تمہیں خوشیوں کا ذہان اور حیرتوں کا سارا سامان تمہارے قدموں میں ڈھیر کا سبب بنتا ہے۔ اور اگر تمہیں لگتا ہے کہ اللہ تمہاری بار بار مانگی دعا قبول نہیں فرما رہا ہے تو یاد رکھنا کہ اللہ اپنی عطا میں فیورٹ نام نہیں رکھتا کہ فلاں کو دینا ہے اور فلاں کو نہیں، وہ تو بس طلب دیکھتا ہے کہ کون اس کے انعام کی طلب رکھتا ہے۔ پیارے دوستو، اور پھر اس کی خاطر صبر کر لیتا ہے اور بے پناہ غموں اور تکلیفوں کے بعد بھی وہ اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑتا۔ پیارے دوستو، تو اللہ غیب سے اسے ایسی عطا نصیب کرتا ہے جو اس کے وہم گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ بے شک جب وہ رحمان عطا کرتا ہے تو بڑا کمال کرتا ہے۔ اور جانتے ہو کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو تمہاری من پسند چیز ملنے میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہیں۔ پیارے عزیز دوستو، تو جان لو کہ تمہاری سوچ ہی تمہاری اصل ہستی ہے، کیونکہ جب تم ناممکن وسوسے سے ہمت ہار کر مایوس ہونے لگتے ہو تو شیطان تمہاری سوچ پر غلبہ پا کر اس مہربان رب سے نا امید کرنے لگتا ہے تاکہ تم تاریکی میں بھٹک جاؤ۔ پیارے دوستو، قرآن میں اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے، کہو کہ میں انسان کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی لوگوں کے بادشاہ کی اس برے وسوسے ڈالنے والے کی برائی سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آج جسے تم مسلسل شکست سمجھ رہے ہو وہی تمہاری جیت بن جائے۔ پیارے دوستو، کیونکہ جب تم مسلمان ناکامی اور ہار کے سامنے ڈٹے رہتے ہو تو بالآخر جیت تمہارے سامنے سر خم ہو ہی جاتی ہے۔ اگر تم اپنی زندگی میں موضوع کی تلاش میں ہو تو یہ دو باتیں ذہن نشین کر لو۔ یاد رکھو، خدا کی خدائی میں کوئی کمی نہیں۔ جس طرح تم نگاہ ڈالو اس کی قدرت کے کرشمے غیر معمولی واقعات کی صورت میں نظر آتے ہیں، اور وہی مہربان تمہارے مطلب کی چیز کے لیے ہر وہ سامان تمہیں بن مانگے پہنچا رہا ہے۔ پیارے دوستو، جو تمہارے لیے ضروری ہے تو تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ تم کچھ مانگو اور وہ تمہیں عطا نہ کرے؟ جانتے ہو جب تم ناممکن مانگتے ہو تو وہ رحمان تمہیں ناممکن وسیلے سے ہی عطا کرتا ہے۔ پیارے دوستو، جس کا تم گمان بھی نہیں رکھتے ہو، یاد رکھو محبت، دولت اور رزق کے وسیع پر خزانے اللہ کے طاقتور ترین حصار میں ہیں، اور وہ خود تمہارے لیے مدد تیار کیے بیٹھا ہے۔ پیارے دوستو، جب وہ دینے پر عطا آتا ہے تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ مطمئن ہو جاؤ، ان قریب وہ تمہاری من پسند چیزوں اور سجدوں میں مانگی دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخش کر تمہاری زندگی کو سکون اور راحت کے پیشواہ خزانوں سے بھرنے ہی والا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آج کی یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔